बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, एक उर्दू का मुहावरा है कि आसमान से गिरा और खजूर में अटका, जिसका मतलब ये होता है कि आप एक मुश्किल से निकलते हैं और उससे बड़ी मुश्किल के अंदर फंस जाते हैं। यही कुछ हुआ है अशरफ गनी के साथ। अशरफ गनी मुल्क से भागा, एक तो तालिबान को धोखा दिया क्योंकि उनके साथ मुआहदा किया कि मैं यहाँ पे जो ट्रांजिशनल गवर्नमेंट बनेगी या ट्रांसफ़र ऑफ पावर होगी मैं उसके अंदर पार्टिसिपेट करूँगा, जिसके बाद उसने न सिर्फ मुल्क से फ़रार हुआ बल्कि इस धोखे के अलावा अपने मुल्क का ख़जाना भी लूटा। और उसके बाद पहली इत्तला ये आई कि ताजिकिस्तान फ़रार हो गया है। लेकिन ये ख़बर भी बाद में पता चला कि ताजिकिस्तान ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है कि हमारे पास वो शख्स नहीं आया। ओमान जाने की खबर आई, लेकिन अब इस किस्म की बातें हैं कि अशरफ गनी को वहाँ से गिरफ्तार किया जाए, वापस अफ़गानिस्तान लाया जाए, तालिबान के हवाले किया जाए और इसके ऊपर गद्दारी का और लूट मार का मुकदमा दर्ज करके सबसे पहले इसको एग्जीक्यूट किया जाए। ये हमारी टॉप स्टोरी है आज की जो मैं आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ते हैं। अमेरिका ने असासे ब्लॉक करने की बात की और अमेरिका के अंदर जितने अफ़गान हुकूमत के असासे हैं इसके मुतालिक मैंने कल आपको बता दिया था। लेकिन इस सारे सिनेरियो के दौरान पाकिस्तान ने तालिबान को बड़ा तोहफा दिया है। पाकिस्तान ने तिजारती सरगर्मियों की मद में, रेवेन्यू कलेक्ट करने की मद में तालिबान हुकूमत को पहला इंडिकेटर दे दिया है कि वो गवर्नमेंट को लेजिटिमेट गवर्नमेंट मानने जा रहे हैं। और इसके अलावा ज़बीउल्लाह जो तर्जुमान हैं तालिबान के, उन्होंने पाकिस्तान के मीडिया के साथ बात करते हुए आज नई बात की है। हमने कल खबर आपको दे दी थी कि चीन तैयार हो गया है और चीन ने सिग्नल दे दिया। आज ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब ने यह बताया है कि रूस और चीन सबसे पहले उनको रिकॉग्नाइज करेंगे। अच्छा, थोड़ा सा आगे चलते हैं। तुर्की के सदर और तालिबान के हवाले से बहुत सारी बातें हुई और हम आपको रिपोर्ट करते रहे हैं, लेकिन आज तुर्की के लिए एक बड़ा रिलीफ सामने आया है और तैयब उर्दगान ने बताया है कि वो तमाम स्टेक होल्डर के साथ बात कर रहे हैं। और तालिबान ने जो आम मुआफ़ी का ऐलान किया था जिसमें उन्होंने कहा जो भी शख्स वापस आए किसी से बदला नहीं लिया जाएगा, अफ़गानियों ने उसमें से फ़ायदा उठाया कि नहीं उठाया, लेकिन तैयब उर्दगान ने ज़रूर उस एमनेस्टी स्कीम से फ़ायदा उठा लिया है और शायद तालिबान ने माफ़ कर दिया, जिसके बाद ये खबर आई है कि पॉजिटिव मैसेज एक कन्वे किया गया है। मैं आपको इस बारे में बताऊंगा। और फिर एक और सबसे बड़ी खबर यह है कि इसराइल और अमेरिका का ताल्लुक आप लोग जानते हैं, और हमास और इसराइल कोई बहुत पुरानी बात नहीं, जंग अभी मई के महीने में जंग हुई है। हमास ने मुल्ला अब्दुल गनी बरादर को आज टेलीफोन करके मुबारकबाद दी है और कहा है ये जो आपने ऑक्यूपेशन ख़त्म किया है ये जीत आपकी जीत नहीं है, ये जीत हमारी जीत है। इसके ऊपर इसराइल क्या रिएक्ट कर रहा है ये भी एक स्टोरी है। और फिर चूंकि मैंने पिछली वीडियो के अंदर अफ़गान ख़वातीन एंकर्स की वापसी के मुतालिक बताया, अब तालिबान ने इससे बड़ा छक्का मारा है। उन्होंने कहा कि हम ख़वातीन को गवर्नमेंट के अंदर भी शेयर देने जा रहे हैं, हम ख़वातीन को गवर्नमेंट के अंदर शामिल करने जा रहे हैं। और फिर अमेरिका ने तालिबान के ख़िलाफ़ एक और हरकत की है कि जो ये सोशल मीडिया एक ऐप है या एक सोशल मीडिया साइट है फेसबुक, उसने तालिबान को कहा है कि दहशतगर्द ग्रुप है। अच्छा, जिस मुल्क की ये कंपनी है वो मुआहदा कर रहा है और ये कह रहे हैं कि दहशतगर्द है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर काबुल के अंदर आज बहुत सारी खबरें आई कि तालिबान लोगों से गाड़ियां छीन रहे हैं। इस पे मुल्ला याकूब साहब का एक ऑडियो पैगाम आ गया है। और साथ ही आज काबुल के अंदर जो तिजारती लोग हैं, जो ताजिर हैं, उनके साथ तालिबान ने मुलाकात की है। ये तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करने से पहले गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, सबसे पहले अशरफ गनी जैसे भगोड़े की बात करना चाहते हैं कि उसने वो मुश्किल में आ गया, या यूँ समझे पकड़ा गया। पकड़ा कैसे गया है? मुल्क से उस दिन भागा है, गाड़ियाँ भर के पैसों से लेके गया है, ताजिकिस्तान गया। ताजिकिस्तान वालों ने कहा कि दोशंबे के अंदर ना कोई रिक्वेस्ट आई है और ना ही उसने कोई तैयारा वहाँ पे लैंड किया है। अच्छा, अब इसके बाद ये बताया गया कि उसका तैयारा शायद ओमान के अंदर लैंड कर गया है। अच्छा, इस खबर की भी तस्दीक अभी तक नहीं हुई। फिर ये मालूम नहीं हो पाया कि उसके तैयारे की मंजिल क्या है, यानी अब अशरफ गनी जा कहाँ पे रहा है। और उसके बाद रात गए जो बाइडेन ने तकरीर की है, उसने अशरफ गनी को लताड़ के रख दिया और बताया कि ये शख्स असल कल्प्रेट, मैंने इसको कहा था कि तालिबान के साथ बातचीत करो, लेकिन इसने कहा कि नहीं,
ہماری فورسز لڑنے کے لیے تیار ہیں، اس لیے آپ کا کلپریٹ یہ ہے۔ اب اس تقریر کے بعد کم از کم کوئی اس کو پناہ نہیں دینے والا، اور اسی دوران اس کا برا ساتھ یہ ہوا ہے کہ اب افغان اپنے لوگ اس کے، ایک تو مثلاً بہت سارے لوگوں نے کہا کہ اس نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے اور یہ لوٹ کے چلا گیا ہے، جس میں اس کے وزیر دفاع شامل تھا، وزیر خزانہ شامل تھا اور لوگ تھے۔ اب عام افغان یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس لیے اس شخص کو ملک میں واپس لایا جائے، طالبان کے حوالے کیا جائے، ہائی ٹریزن کا کیس اس کے اوپر چلایا جائے اور اس کو ایگزیکیوٹ کیا جائے، اور اس کو کوئی ملک پناہ نہ دے۔ تو اب اس کا مطلب یہ ہے، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ انٹرپول کے ذریعے اس کو گرفتار کر کے واپس لاؤ، جس کا مطلب یہ ہے کہ پروسیس شروع ہو گیا ہے۔ آئندہ آنے والے چند روز بڑے دلچسپ ہیں۔ اچھا، اب امریکہ نے افغان گورنمنٹ کے اثاثوں کو بلاک کر کے ان کو پریشان کرنے کی کوشش کی۔ اچھا، روس کا سفیر نے ملاقات کی ہے کابل کے اندر اور مختلف معاملات کے اوپر بات چیت کی ہے۔ چین والا معاملہ آپ کے سامنے، پاکستان نے 15 اگست کو اپنا بارڈر کلوز کر دیا سارے کا سارا جب طالبان نے کابل کے اندر داخل ہوئے، لیکن آج 17 اگست کو پاکستان نے تورخم بارڈر سمیت کھول دیا ہے، اور وہاں پہ سینکڑوں جو ٹرکس ہیں، جو سامان جن کے اوپر لدا ہوا ہے، ان کو آمد و رفت کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان یہاں سے ریونیو جنریٹ کریں گے، یہاں سے پیسہ ان کے پاس آئے گا، لیکن اس سے بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا پاکستان تسلیم کرنے جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا، چونکہ قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں فیصلہ ہو گیا تو یہ انڈیکیٹر ہے کہ ہمیں آپ سے اعتراض نہیں ہے، ہمیں آپ سے مسئلہ نہیں ہے، باقی ویٹ اینڈ واچ والی جو میں نے آپ کو بات بتائی تھی وہ سب کچھ ہوگا۔ اچھا، ترکی نے بہت کچھ کہا، طیب اردگان نے بھی کہا اور طالبان نے بھی اس کا جواب دیا۔ اب ایک تو انہوں نے کہا یہ بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں اور مسلمانوں کو آپس میں لڑنا نہیں چاہیے، یہ بات مناسب اور جائز ہے۔ اب اس کے بعد ترکی کہہ رہا ہے کہ اس نے سب سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات چیت کی ہے، اور اس بات چیت کے بعد میں نے جو شروع میں کہا کہ عام معافی کا اعلان کیا تو شاید طیب اردگان نے اس سے فائدہ اٹھا لیا، تو انہوں نے طالبان سے کانٹیکٹ کیا ہے اور طالبان نے پازیٹیو میسج کنوے کیا، جس کے بعد اب ہمارے پاس اطلاعات یہ آ رہی ہیں چونکہ ترکی سیکیورٹی سنبھالتا ہے کابل ایئرپورٹ کی، تو اس نے دستبردار ہونے کا اعلان کیا اور اس نے کہا وہ فردر نہیں سنبھالنے والا، اور وزیر خارجہ نے تصدیق۔ اچھا، اب اس سارے سینیریو کے دوران جو دنیا جہان کے اندر مسلمان مزاحمت کریں، حماس ان میں سر فہرست ہے، جو اسرائیل کے خلاف، اس قبضے کے خلاف، ہمارے قبلہ اول کو آزاد کروانے کے لیے۔ اچھا، اس سارے سینیریو کے دوران جو اسماعیل ہانیہ ہیں، ان کے پولیٹیکل بیورو کے جو ہیڈ ہیں، انہوں نے ملا عبدالغنی برادر کو کال کر کے جو لفظ استعمال کی بڑے امپورٹنٹ ہیں، ان کا آپ نے یہ جو آکوپیشن امریکن ختم کیا ہے، یہ فتح آپ کی فتح ہے، اور یہ اس بات کا حوصلہ اور ثبوت ہے کہ دنیا جہان کے اندر صہیونی طاقتوں کے جہاں جہاں پہ قبضے ہیں یہ ختم ہو کے رہیں گے اور ہم مسلمان کر کے رہیں گے۔ اچھا، اب خواتین کی حکومت کے متعلق بہت باتیں ہوئی، یہ جاب نہیں کرنے دیں گے، یونیورسٹیز میں پڑھنے دیں گے۔ انہوں نے کہا بھائی ہم خواتین کو گورنمنٹ میں شامل کر رہے ہیں، آئیں فیصلہ کریں، ہمارے ساتھ بیٹھیں، اور شریعت کے مطابق جو ان کا حق بنتا ہے ہم ان کو دیں گے۔ اچھا، فیس بک یہ کہہ رہا ہے کہ جناب طالبان دہشت گرد گروپ ہے، اور ہم نے کیا کیا ہے کہ ہم نے افغانیوں کے اوپر مشتمل ایک کمیٹی بنا دی ہے اور وہ ان کے حوالے سے ریلیٹڈ تمام مواد ہٹائے گی۔ کیسی بات ہے؟ امریکن گورنمنٹ لیجیٹیمیٹ ان کو مان رہی ہے، آپ ان کو لیجیٹیمیٹ مان رہے ہیں۔ اچھا، آج تاجروں کے ساتھ کابل کے اندر ملاقات کی، ان کو کہا آپ بے فکر ہو کے کاروبار کریں، آپ کی سیکیورٹی ہمارا کام۔ اب کابل کے اندر ایک تاجر نے الزام لگایا کہ فلاں شخص کا ایک آدمی آیا، وہ میری گاڑی لے گیا، جس پہ ملا یعقوب نے کہا ہے کسی شخص کے گھر میں داخل ہونا، اس کی کوئی چیز لینا یہ خیانت ہوگی، اور ہم اس کو دیکھیں گے، ہم اس کو معاف نہیں کریں گے۔ یہ اب تک کے اپڈیٹس تھی، مزید لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کو فالو کر سکتے ہیں، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔